बत में हरकत पैदा होती है, हरकत पैदा। आज अबू जहल बड़ा खुश है, आज बड़ा खुश है कि हे मेरे माबूद, आज दिन तक तूने मेरी कोई बात नहीं मानी, लेकिन आज मेरी इबादत का सिला दे दिया। आज तक तुझमें हरकत भी नहीं देखी, तुझमें मूवमेंट भी नहीं देखी, लेकिन आज पहली मर्तबा तू हिला है, तेरी मूवमेंट नजर आई है, तेरी हरकत नजर आई है। अबू जहल खुश है कि बुत हुजूर की तौहीन करने ही वाला है, लेकिन अबू जहल ये मंजर देख के हैरान होता है। उस बुत की हरकत के बाद पहली मर्तबा वो बुत बोलता है, तो कौन सी बोली बोलता है? वो बुत आका को देख के कहता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लाजमी तौर ये पत्थर भी हुजूर के गुलाम है, पत्थर भी हुजूर के गुलाम है। अच्छा, इससे हमें ये सबक मिलता है, बड़ा वाज़ेह सबक मिलता है कि जब अबू जहल ने देखा ना, जब अबू जहल ने उस पत्थर को देखा, अबू जहल गुस्से में आ गया, जलाल में आ गया। अब कैसा अजीब मंजर होगा जब बंदा गुस्से में है और माबूद खतरे में है। बंदा गुस्से में है और माबूद खतरे में है। अबू जहल को गुस्सा आया और अपने माबूद पर हमला किया और उसे टुकड़े टुकड़े कर दिया, टुकड़े टुकड़े कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। लेकिन वो बुत भी एक पैगाम हमें दे गया है, वो बुत भी एक पैगाम हमें दे गया है, नामूस मुस्तफा के हवाले से, आका की शान के हवाले से, कि जो हुजूर से प्यार करते हैं, हुजूर से मोहब्बत करते हैं, वो बुत होकर को पैगाम दे रहा है कि मैं हुजूर की नामूस की खातिर कट मरना तो गवारा कर सकता हूं, लेकिन हुजूर की तौहीन बर्दाश्त नहीं। अगर वो बुत उस वक्त, अगर वो बुत उस वक्त अबू जहल की इताअत करता तो उसे इज्जत मिलती दुनिया में कुछ अरसे के लिए। क्या वो उसकी मजीद ताजीम करता, वो उसकी मजीद इबादत करता, हाँ मजीद इबादत करता। और फिर कुफार, उस दौर के मुशरिकीन भी कहते कि वाह क्या माबूद है, उसको कुछ अरसे के लिए इज्जत मिलती। आज भी बहुत सारे बुतों को इज्जत मिलती है। हाँ, हुजूर की तौहीन पर एक किताब लिख दो, एक किताब लिख दो, हर यूट्यूब चैनल पर मशहूर हो जाएगी, वायरल हो जाएगी। हाँ, एक वीडियो बना दो, यूट्यूब पर डाल दो, इंटरनेट पर डाल दो, सारी दुनिया में फैलाई जाएगी। और हुजूर की नामूस की एक बात करो, फौरन डिलीट कर दी जाएगी। लेकिन वो बुत ने भी बता दिया, उस बुत को आर्जी तौर पर इज्जत मिलती, लेकिन उसने कहा इस आर्जी इज्जत का क्या करना, अगर हुजूर के गुलामों में मेरा शुमार हो जाए और 2019 में मेरा नाम लिया जाए आशिकों की महफिल में, तो मैं अपने लिए एहसास समझता हूँ। आज उस बुत की अजमतों के हम तराने अलाप रहे हैं, हम कहते हैं उसने अपने आप को आका के नाम पे कुर्बान कर दिया। तो मेरे दोस्तों, मैं क्या अर्ज कर रहा था, तेरी नमाज उनकी नमाज की तरह नहीं, तेरा कलमा उनके कलमे की तरह नहीं, तेरा रोजा उनके रोजे की तरह नहीं, तेरी ज़कात उनकी ज़कात की तरह नहीं, तो उनकी तरह तू कैसे हो सकता है? फिर अपनी जात को देख, अपने आप को देख, तू अपने जिस्म को देख, तू अपने थूक को देख ले, तू थूक कर देख, तू थूक कर देख। तेरे थूक से लोग कराहत महसूस करते हैं, नफरत महसूस करते हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब दहन क्या है? तू थूक और देख, तेरे थूक पर कोई थूकने के लिए तैयार नहीं है, नफरत महसूस करता है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब दहन ऐसा है, हजरत साद बिन मुआज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जख्मी हो जाते हैं, आका का लुआब दहन उनके जिस्म पर मला जाता है, फौरन शिफायाब हो जाते हैं। तेरा थूक नफरत का सबब बनता है, कराहत का सबब बनता है, आका के लुआब दहन से लोग शिफा हासिल करते हैं। फिर तू अपने खून को देख, तेरा खून निजासत गलीजा है, किसी कपड़े पर लग जाए, उस कपड़े पर लगे हुए खून के बाद नमाज अदा नहीं हो सकती, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक खून किसी
ने चूस लिया था, एक सहाबी ने चूस लिया था। और फिर मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अगर किसी को दुनिया में किसी जन्नती का दीदार करना है तो मेरे इस सहाबी का दीदार कर ले। अरे तेरा खून नजासत गलीजा और उनका खून कोई पी ले तो जन्नती हो जाता है। तू कहता है तू हुजूर की तरह, तेरा खून उनकी तरह नहीं, तेरा थूक उनके लुआबे धान की तरह नहीं। तू अपने नाक की रतूबत को फेंक कर देख और फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक नाक की मुबारक नूर को देख। सही बुखारी की हदीस है। उर्वा कहते हैं, वल्लाहि मा तनखमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुखामतन इल्ला कद वक़अत फी कफ्फि रजुलिन मिनहुम फदलक वजहहु व जिल्दहु। कहा कि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के अतवार को देखा, उनके आदाब को देखा, उनके अंदाज को देखा। उर्वा कहते हैं, खुदा की कसम सहाबा किराम अलैहिम रिदवान हुजूर से इस कदर प्यार करते थे कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने नाक मुबारक की रतूबत को अपने नाक मुबारक से बाहर फेंकते थे तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा आका के नाक मुबारक की बलगम को अपने हाथों पर मलते, अपने चेहरे पर मलते, अपने जिस्म पर मलते। मैं कहता हूँ तू भी अपनी बलगम देख कर फेंक। देखता हूँ कौन तेरी बलगम से बरकत हासिल करता है। लोग नफरत महसूस करते हैं लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाक मुबारक से भी नूर निकलता है। फिर तू अपने पसीने को देख ले, तेरा पसीना निकल रहा हो तो लोग नफरत महसूस करते हैं लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए हुए हैं। उम्मे सुलैम मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक पसीने को जमा कर रही है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखें खोलते हैं, फरमाते हैं, मा तस्नाईन या उम्मे सुलैम, हे उम्मे सुलैम तू क्या कर रही है? उम्मे सुलैम अर्ज करती है, अर्जू बरकतहू लिसिबियानिना या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका आपके मुबारक पसीने से अपने बच्चों के लिए बरकत हासिल कर रही हूँ। मैं कहता हूँ तेरा पसीना बदबूदार है, तुझसे बदबू आए, डिओड्रेंट इस्तेमाल कर, बॉडी स्प्रे इस्तेमाल कर, अरे तुझसे बदबू आती है, दूर हो जा, दूर हो जा। लोग तुझे दूर करते हैं, मैं तुझसे भी कहता हूँ तू मेरे करीब आए, तुझसे पसीने की बदबू आए, मैं कहूँगा दूर हो जा। लेकिन मैं ये कहता हूँ पसीने की बदबू मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ लेकिन बदअकीदगी की बदबू मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा। अकीदे को दुरुस्त कर ले, अकीदे को दुरुस्त कर ले। तेरा पसीना उनके पसीने की तरह नहीं, तेरा पसीना बदबूदार और उनका पसीना ऐसा है कि बच्चों को भी बरकत देता है, बड़ों को भी बरकत देता है। तू मेरे आका की अज़वाजे मुतहरात को देख ले। अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया, या निसा अन्नबी लस्तुन्ना कअहदिन मिनन निसा, है मेरे महबूब की निसा, है अज़वाजे मुतहरात, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो। मैं कहता हूँ क्या तेरी बीवियों के लिए भी कुरान करीम में कोई आयत नाज़िल हुई कि तेरी बीवी आम औरतों की तरह नहीं? हुजूर के मुतालिक फरमाया, है मेरे महबूब आपके अज़वाजे मुतहरात आम औरतों की तरह नहीं। मैं कहता हूँ आका की अज़वाजे मुतहरात अगर आम औरतों की तरह नहीं तो आका आम मर्दों की तरह कैसे हो सकते हैं? तो अपनी औलाद को देख ले, तो अपने बच्चों को देख ले। क्या तेरे बच्चों के मुतालिक कुरान में कोई आयत नाजिल हुई? लेकिन अल्लाह ने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद के मुतालिक फरमाया, वही तत्हीरकुम तत्हीरा, तत्हीर की मार लगाई। मैं कहता हूँ उनकी औलाद पाक, बल्कि उनकी औलाद तो नूर है कि तेरी नस्ल पाक में है। बच्चा बच्चा नूर का, तू है नूर, तेरा सब घराना नूर का। आखिर तू किस एतबार से आका की तरह है बता मुझे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों को देख ले, उनकी उंगलियों को देख ले, उनके हाथों को देख ले। हजरत अबू ज़ैद अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सर पर मेरे आका ने हाथ फेरा, उनके हाथ की बरकत। आप तो चेहरे पर खजाब लगाते होंगे, दाढ़ी काली करते होंगे, सर को काला करते होंगे, लेकिन मेरे आका के हाथों की बरकत देखो। अगरचे मसला मुख्तलफ ही है लेकिन मैं उस पर कलाम नहीं करता, इतना बताता हूँ दाढ़ी के बाल काले करने के लिए तुम खिजाब लगाते हो, सर के बालों को काला करने के लिए खिजाब लगाते हो। मेरे आका के सहाबी है, आका ने सर पर हाथ रखा, दाढ़ी पर हाथ रखा, 100 साल जिंदगी पाई, एक बाल भी सफेद नहीं हुआ। ये मेरे आका के हाथों की बरकत है। अरे मौलवी साहब मुंह काला करके स्टेज पे बैठते हो, कहते हो वो मेरी तरह है, लेकिन तुम्हें एहतियाज है खिजाब का। अरे हाथ मलो अपने चेहरे पर, हाथ रखो अपने सर पर, देखते ही तेरे सर के बाल काले रहते हैं या नहीं। अरे तेरे हाथ उनके हाथ की तरह नहीं तो तेरी जात उनकी जात की तरह कैसे हो सकती है?
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی برکت دیکھو. آج سولر انرجی پر بڑی ریسرچ ہو رہی ہے. کہا جاتا ہے اگر چھوٹے قد والے شخص کو سولر انرجی کے انجیکشن لگائے جائیں تو اس کا قد بڑا ہو سکتا ہے. اگر سولر انرجی کے انجیکشن کسی چھوٹے قد والے شخص کو لگائے جائیں اس کا قد بڑھ جاتا ہے. میں کہتا ہوں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی روایت فرماتے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس بچے کے سر پر ہاتھ رکھتے تو عادتاً جس بچے کا جتنا قد 2 سال میں بڑھتا 1 سال میں اتنا قد بڑھ جاتا. میں کہتا ہوں سولر انرجی کی باتیں کرنے والوں وہ بھی سورج کی شعاعیں ہیں. وہ سورج ہے لیکن یہ مدینے کا چاند ہے. یہ طیبہ والے آقا ہے. ان کا نور دیکھو, ان کی روشنی دیکھو, ان کے ہاتھ سے نکلتی ہوئی شعاعوں کی برکت یہ ہے بچے کے سر پہ ہاتھ رکھے اس کا قد بڑا ہو جاتا ہے. اس کا تو بھی رکھنا اپنے بچے کے سر پہ ہاتھ. دیکھتے ہیں کہ تیرے ہاتھ میں یہ برکت ہے یا نہیں. میرے آقا کھجور کے تنے کو ہاتھ لگاتے ہیں وہ نور ہو جاتا ہے, اس میں روشنی پیدا ہو جاتی ہے. یہ میرے آقا کے ہاتھوں کی برکت ہے. چاند کو اشارہ کرتے ہیں تو ٹکڑے ہو جاتا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ان برکات کو دیکھو اور بتاؤ آخر کس اعتبار سے حضور ہماری طرح ہے یا ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہے. کیا تیری آنکھیں حضور کی طرح ہیں؟ میرے آقا کی آنکھیں ایسی ہیں, میرے آقا کی کان ایسے ہیں. میرے آقا نے ارشاد فرمایا انی اسمع ما لا تسمعون انی ارى ما لا ترون. فرمایا میں وہ سنتا ہوں جو تم سن نہیں سکتے, میں وہ دیکھتا ہوں جو تم دیکھ نہیں سکتے, میں وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے. ابن حجر الاسقلانی نے فتح الباری میں اس روایت کو نقل کیا. کہا جب جبریل امین نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کو کھولا شب معراج تو کیا دیکھتے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر میں فیہ عینان. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں 2 آنکھیں ہیں 2 کان ہیں. دل میں 2 آنکھیں ہیں 2 کان ہیں. ارے تیری 2 آنکھیں 2 کان, ان کی 4 آنکھیں 4 کان, تو پھر بھی کہتا ہے تو مصطفیٰ کی طرح ہے. آخر کیسے تو مصطفیٰ کی طرح ہے؟ تیری آنکھیں ان کی آنکھوں کی طرح نہیں, تیری زبان ان کی زبان کی طرح نہیں, تیرے پاؤں ان کی پاؤں کی طرح نہیں. تو پاؤں اٹھا, دیکھتے ہیں کہ تیرے پاؤں, تیرے اٹھتے ہوئے پاؤں تجھے کہاں لے جاتے ہیں اور وہ پاؤں اٹھاتے ہیں. تو پرواز کرنا چاہے تو ایئرپورٹ کے چکر لگانے پڑتے ہیں, سیٹ بک کرانی پڑتی ہے, ٹکٹ خریدنا پڑتا ہے. لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پاؤں اٹھاتے ہیں تو کہاں جاتے ہیں؟ 7 آسمانوں کو چیرتے ہوئے اللہ کے عرش کے اوپر پہنچ جاتے ہیں. یہ میرے آقا کا مقام ہے. اور کہاں جاتے ہیں؟ انسان کے وہم و خیال سے بھی متجاوز ہے. آقا کا مقام کہاں گئے, کہاں سے گئے؟ میرے اعلیٰ حضرت بریلی کے کلندر نے کہا وہی ہے اول, وہی ہے آخر, وہی ہے ظاہر, وہی ہے باطن. اسی کے جلوے, اسی سے ملنے, اسی سے اس کی طرف گئے. میرے دوست, جب یہ عقیدہ لوگوں کو دیا جائے گا, جب یہ نظریہ لوگوں کو دیا جائے گا تو لوگ کیسے کہیں گے, کیسے تسلیم کریں گے؟ جب انہیں پتہ چل گیا وہ ہماری طرح نہیں ہے. یہ شان اس آخری نبی کی ہے, یہ اس آخری نبی کی ہے اور یہ اس امت کی خصوصیت ہے. یاد رکھیے یہ اس امت کی خصوصیت ہے. اس امت میں اجماع ہے, ماضی کی امتوں میں اجماع نہیں تھا. اس امت میں کنسنسس ہے اور یہ کنسنسس معصوم ہے. ماضی کی امتوں میں کنسنسس نہیں تھا, اجماع نہیں تھا. تمام امت ایک بات پر متفق ہو جاتی تو وہ ویلڈ سورس آف لیجسلیشن نہیں ہوتا, ایک شرعی مصدر نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ ایک نبی جاتا دوسرا نبی آ جاتا. اس امت میں کنسنسس ہے اور یہ کنسنسس معصوم ہے. حضور کی ذات بھی معصوم, حضور کا کلام بھی معصوم اور اجماع صحابہ بھی معصوم مجموعی طور پر. یعنی ایسا نہیں کہ ہر صحابی معصوم ہے. صحابہ کا کنسنسس اس بات پر, صحابہ کا اتفاق ہو جائے اور امت کا اتفاق ہو جائے وہ معصوم ہے. تو ماضی میں نبی جا کے کوئی تعلیمات نبی کو تبدیل کرتا تو ایک اور نبی آ جاتا. اس امت میں ایسا نہیں ہوگا. اس میں کیا ہوگا؟ اجماع ہوگا. اسی طرح ماضی میں مجتہدین نہیں تھے, اس امت میں مجتہدین ہیں. کیوں؟ کوئی نبی نہیں آئے گا, مجتہدین ہیں. ماضی میں مجدد نہیں تھے, اس امت میں مجدد ہے. کیونکہ کوئی نبی نہیں آئے گا, مجدد آئے گا. تو مجددین کا وجود ختم نبوت کی دلیل ہے, مجتہدین کا وجود ختم نبوت کی دلیل ہے, اجماع کا وجود ختم نبوت کی دلیل ہے.
اگر کسی بات پر اختلاف ہو جائے تو ہم اجماع کو دیکھیں گے، ہم مجددین کو دیکھیں گے، ہم مجتہدین کو دیکھیں گے۔ اچھا، ماضی کے ادوار میں اذانیں نہیں ہوتی تھی، اذان نہیں ہوتی تھی۔ اس امت میں اذان کا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی نبی نہیں آیا۔ کیوں اذان کیوں دلیل ہے؟ اذان اس لیے دلیل ہے کیونکہ ماضی میں نماز باجماعت نہیں ہوتی تھی، ہر نبی کے امتی انفرادی طور پر نماز پڑھتے تھے۔ نہ نماز باجماعت کا روزانہ پنجگانہ نماز ہوتی، نہ جمعہ کی نماز کی طرح کا اہتمام ہوتا۔ یہ اہتمام کیوں ہوا؟ ایک تو فرض ہے، لازم ہے، دوسرا یہ کہ اگر کوئی عقائد سے منحرف ہو جائے تو ہر روز لوگ مسجد میں 5 وقت ایک دوسرے سے ملاقات کریں گے، اور اگر کوئی اجماعی مسئلے سے منحرف ہو جائے، اصولی مسئلے سے انحراف کرے، بغاوت کرے، تو علماء اس کی اصلاح کریں گے، عوام اس کی اصلاح کریں گے کہ تو باغی ہو گیا۔ تو نمازوں کے ذریعے، پنجگانہ نمازوں کے ذریعے اصول دین کا تحفظ ہوتا ہے۔ اب نبی نہیں آئیں گے، اب پنجگانہ نمازوں کے ذریعے مومنین آپس میں ملیں گے، مسلمین آپس میں ملاقات کریں گے، اور اگر کوئی اصول دین سے منحرف ہوا، باغی ہوا، تو اس کا بائیکاٹ کیا جائے گا، اس سے برات کا اعلان کیا جائے گا، پہلے سمجھایا جائے گا، اگر سمجھے گا نہیں تو اسے غدار کہا جائے گا، اس سے دوری اختیار کی جائے گی۔ تو یہ اذانیں نماز باجماعت کی دعوت دیتی ہیں۔ یہ جمعہ کی نمازیں ہفتہ وار اجتماع ماضی میں نہیں تھا، یہ بھی اس امت کی خصوصیت ہے۔ عیدین کا سلسلہ نہیں تھا، سالانہ اجتماع ماضی میں نہیں تھا، یہ بھی اسی امت کی خصوصیت ہے۔ تو یہ سالانہ اجتماعات، مجددین کا وجود، اجماع کا معصوم ہونا، نماز پنجگانہ، جمعہ کی نماز، یہ سب اس بات کی دلیل ہے کہ حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آیا۔ یہ اذانیں بتا رہی ہیں، جب اذان ہوتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، تو یہ اذان فقط مسجد میں نہیں بلا رہی، یہ بھی بتا رہی ہے کہ مرزا غلام قادیانی جھوٹا، ہر 5 وقت کی نماز بتا رہی ہے۔ اچھا، ماضی میں جو انبیاء پر کتابیں نازل ہوئی، ان کی امتوں میں حافظ نہیں ہوتے تھے، حفاظ نہیں ہوتے تھے، صرف انبیاء حفاظ ہوتے تھے، صرف نبی حفاظ ہوتے تھے، امت حافظ نہیں ہوتے تھے۔ اس امت میں یہاں پر بے شمار حافظ بیٹھے ہوں گے، اگر میں کہوں کہ کتنے حفاظ ہیں، بے شمار لوگ ہاتھ اٹھائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ماضی میں کتابیں اگر تحریف ہو جائیں، کتابوں میں تحریف ہو جائے تو نیا نبی آ جاتا ہے، لیکن اس کتاب کے تحفظ کا اہتمام کیسے ہوا کہ اس کتاب کو اللہ جل وعلا نے امتیوں کے سینوں میں محفوظ کر۔ اچھا، یہاں ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وَلَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اگر یہ قرآن پہاڑوں پر نازل ہوتا تو یہ پہاڑ قرآن کا جلال برداشت نہ کر پاتے۔ تو کیا وجہ ہے کہ آپ کے بچے قرآن حفظ کر لیتے ہیں؟ یہ کیسے ہو جاتا ہے کہ اگر یہ قرآن پہاڑوں پر نازل ہوتا تو پہاڑ قرآن کا جلال برداشت نہ کرتے، تباہ و برباد ہو جاتے، لیکن آپ کا 10-12 سال کا بچہ قرآن کریم حفظ کر لیتا ہے، اپنے سینے میں قرآن کو محفوظ کر لیتا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ سب کیسے ہو جاتا ہے؟ کبھی اس پر آپ کو غور کریں؟ یہ قرآن کا محفوظ ہو جانا یہ بھی ختم نبوت کی دلیل ہے۔ قرآن کا سینوں میں محفوظ ہو جانا یہ بھی ختم نبوت کی دلیل ہے۔ کیسے؟ قرآن اللہ کا جلالی کلام ہے، اور یہ نازل کیسے ہوا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر۔ ماضی کے انبیاء کی کتابیں امتیوں کے لیے زبانی یاد کرنا آسان نہیں تھی، اس قرآن کو اللہ جل وعلا نے آسان بنایا ہے۔ کیسے آسان بنایا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے۔ دیکھیے، این دوپہر کے وقت آپ سورج کو دیکھیں، دوپہر کے وقت آپ سورج کی روشنی کو دیکھیں، آپ اس کو برداشت نہیں کر پائیں گے، آپ کی آنکھوں میں تکلیف محسوس ہوگی اگر آپ دوپہر کے وقت سورج کی روشنی کو دیکھیں، سورج کی شعاؤں کو دیکھیں۔ لیکن جب سورج کی وہی روشنی رات کے وقت چاند پر پڑتی ہے تو آپ چاند کی چاندنی کو دیکھتے ہیں تو آپ اپنی آنکھوں میں ٹھنڈک محسوس کرتے ہیں۔ کیا سننے آپ نے کیا عرض کر رہا ہوں؟ آپ توجہ فرما رہے ہیں؟ سورج کو دوپہر کے وقت آپ دیکھیں تو آپ کی آنکھیں سورج کی روشنی کو برداشت نہیں کر پاتی، لیکن جب وہی سورج کی روشنی چاند پر پڑتی ہے تو رات کے وقت آپ جب چاند کو دیکھتے ہیں تو آپ ٹھنڈک محسوس کرتے ہیں۔ سورج کی روشنی کو منیر کہتے ہیں، چاند کو مستنیر کہتے ہیں۔ سورج نور دینے والا ہے، چاند نور لینے والا ہے۔ سورج منیر ہے،
चांद मुस्तनीर है, सूरज रोशनी देता है, चांद रोशनी लेता है, सूरज जलाली है, चांद जमाली है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना जमाली है, अल्लाह का कलाम जलाली है। अल्लाह का जलाली कलाम अगर आप पर बरह रास्त नाजिल होता, आपका सीना उसे बर्दाश्त न कर पाता। आप ये बुलंद बाला पहाड़, ये फलक बोस पहाड़ भी